27 सफ़र اور सितंबर का महीना था, तो 622 ईस्वी थी। तो इधर है मदीना और इधर है जबल सौर। तो अबू बकर ने अर्ज़ की मैंने एक गार ढूंढ रखा है, पहले वहाँ चलते हैं, तो जब हमारी तलाश ज़रा रुक जाएगी फिर हम निकलेंगे। तो अल्लाह के नबी पंजों के बल चल रहे थे, पंजों के बल। पंजों के बल इसलिए चल रहे थे कि पाँव का निशान देखकर खोजी पीछे ना पहुंच जाए। तो ये कोई मक्का से गार सौर 3 मील तो आप ऐसे जा रहे थे ऐसे। अबू बकर कभी आपके आगे चलते कभी पीछे चलते, कभी आगे चलते कभी पीछे चलते। तो आपने पूछा ये क्या करते, कभी आगे कभी पीछे। तो कहने लगे अखाफ़ुर रसद फ़अमशी अमामक अखाफ़ुत तलब फ़अमशी खल्फ़क। जब मुझे ये ख्याल आता है कि कोई आगे छुपा हुआ हमला आवर हमला ना कर दे दुश्मन तो मैं आगे हो जाता हूँ। जब मुझे ख्याल आता है पीछे से कोई पहुँच ना जाए तो मैं पीछे हो जाता हूँ, इस तरह। तो आपने बहुत शुक्रिया अदा किया उनका। जब पहाड़ पे चढ़ने का वक्त आया तो आपकी उंगलियां ज़ख्मी हो गई थी ऐसे चलते चलते। तो अबू बकर ने आपको कंधे पे बिठाया अपनी कमर पे, और गार जबल सौर ऐसे सीधा पहाड़ है ऐसे। मेरी आज तक हिम्मत नहीं हुई चढ़ने की, हालांकि कितने सालों से अल्लाह ले जा रहा। तो आपको अपने कमर पे बिठा के ऊपर पूरा पहाड़ ऊपर चढ़े, फिर आपको बाहर खड़ा कर देगा, आप अंदर नहीं जाएंगे। खुद अंदर गए, ऐसे उसको टटोल के जितने सुराख थे पत्थरों से बंद कर दिए, सुराख बाकी बच गए। तो अपनी पगड़ी उतारी, फाड़ के सुराख बंद किए। फिर सुराख बाकी थे, कुर्ता उतारा और फाड़ के सुराख बंद किए। एक बाकी रह गया जिसमें वो सांप था। तो कहा या रसूलल्लाह आइए। जब आप अंदर तशरीफ़ लाए तो अंधेरा था, पता नहीं चला। तो थोड़ी सी रोशनी हुई तो देखा अबू बकर का ना कुर्ता था ना इमामा। तो आपने पूछा तेरा कुर्ता किधर है, तेरी पगड़ी किधर है? तो उन्होंने इशारा किया कि ये सारे सुराख थे। तो अल्लाह के नबी की आंखें छलक पड़ी और आपने एकदम बेसाख्त कहा या अल्लाह मैं अबू बकर से राज़ी हूँ, तू भी इससे राज़ी हो जा और इसे जन्नत में मेरा साथी बना दे। तो उसी वक्त जिब्रील उतरे और आकर कहा या रसूल अल्लाह, अल्लाह ताला खुशखबरी दे रहे हैं कि वो आपके साथी से राज़ी हो चुके हैं और जन्नत में ये आपके साथी भी हैं। ये खुशखबरी है कि ये जन्नत में आपके साथी हैं। तो उन्होंने कुरैश ने खोजी बुला ली, तो उन्होंने वो उंगलियां पकड़ ली और उन उंगलियों पे चलते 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 जबल सौर पहुंचा दिया। तो अल्लाह ने उनके आने से पहले, गार का दहाना बड़ा है, एक बेल हो गया, उसके बीच में मकड़ियों ने जाले फैला दिए, एक कबूतरी ने तिनके रख के अंडे दे दी। तो इनके जाने से पहले 2 काम हो चुके थे। तो वो खोजी कैसा, हालांकि पहाड़ पे तो कच्ची ज़मीन पे तो पूरा पाँव लगता है, पहाड़ पे तो ऐसे एक आध कोई निशानी पड़ता होगा। तो कैसा इल्म था, उनको लाकर उसने दरवाजे पे खड़ा कर दिया, कहिए इससे आगे कोई। तो उबई बिन खलफ कहने लगा तेरा दिमाग ख़राब, ये जाला मोहम्मद की पैदाइश से भी पहले का बना हुआ है और तू कहता है इधर घुस गए, बेवकूफ़ कहाँ लेके आ गया। अब अबू बकर डर रहे थे कि या रसूलल्लाह अब क्या होगा। तो आपने कहा माज़न्नो का बिस्नाइन अल्लाहु सालिसुहुमा, जिनका अल्लाह साथी हो उनको क्या परेशानी। तो उमैया बिन खलफ ने वहीं दरवाजे गार के मुंह पे बैठ के अंदर मुंह करके पेशाब किया। अब दोनों सामने बैठे थे। तो आपने मुस्कुराते हुए फरमाया देखो अगर ये हमें देख सकते तो ये यहाँ बैठ के पेशाब करता। तो उन्हें आराम से वहाँ पेशाब किया, वो सामने बैठे थे दोनों। अल्लाह ने बीच में पर्दा डाल दी। कुरान अबू बकर सिद्दीक के अंदर के जज्बे को बताता है, ला तहज़न ला तहज़न। कौम मूसा जब सामने पानी और पीछे फ़िरौन, तो उनके जज्बात की तर्जुमानी करता है इन्ना लमुदरकून,
انا لمدرکون۔ 40 برس کی صحبت اٹھائی ہے دو نبیوں کی، ہارون اور موسیٰ۔ وہ کلیم اللہ ہیں، پہلے رسول کلیم اللہ، رسول تو ان سے بھی پہلے تھے، کلیم اللہ پہلے کلیم اللہ ہے، اور 4 بڑے انبیاء میں سے ایک ہیں، ابراہیم، موسیٰ، عیسیٰ، نوح، اور 5ویں ہمارے نبی سب سے بڑے۔ تو جب آگے سمندر اور پیچھے فرعون، تو ان کو اپنے نبی کی کوئی فکر نہیں رہی، نہ موسیٰ علیہ السلام نہ ہارون۔ انا میں غور کرو، اور لام پہ غور کرو، ایک انا اور لام، اس کا ترجمہ میں یوں کیا کرتا ہوں کہ کہنے لگے موسیٰ تو نے مروا کے ہی چھوڑا ہمیں، آپ کا کیا بنے گا، اب کیا ہوگا، آپ کی جانوں کو خطرہ ہے، ہم مارے گئے، ہم پکڑے گئے۔ تو آگے موسیٰ علیہ السلام نے اتنی شدت سے کہا کلا۔ کلا کا ترجمہ میں یوں کیا کرتا ہوں کہ ہو تسی اسے لائق کہ یا تسی پانی ڈوب جاؤ یا تو فرعون لتر مارے، لیکن ان معی ربی، میرا رب میرے ساتھ ہے، مجھے بچائے گا تو میری تو فعل تم بھی بچو گے۔ تو انا لمدرکون ان کے ذہن کی عکاسی کرتا ہے، پستی ذہن کہ صرف اپنی پڑ گئی، اور لا تحزن عکاسی کرتا ہے کہ ابراہیم ابوبکر اپنی جان کا اگر خوف ہوتا تو لفظ آتا لا تخف، انہیں غم لگ گیا اپنے نبی کا کہ اب میرے نبی کا کیا ہوگا۔ تو حزن اپنے لیے نہیں، اپنے دوسرے کے لیے، آپ کی اب آپ کا کیا بنا، اب میرے نبی کا کیا بنے گا، اس کیفیت کے لیے قرآن نے اس میں عظمت صدیق ہے، لا تحزن، کہ انہیں اپنا کوئی فکر نہیں تھا، انہیں فکر پڑ گیا نبی کی۔ تو انہوں نے کہا ان اللہ معنا، اور ان اللہ معنا، صدیق کو بھی اپنے ساتھ لے لیا، تیرے میرے دونوں کے ساتھ اللہ ہے، فکر۔ موسیٰ علیہ السلام نے صرف اپنے آپ کو لیا ان کے اس جملے کی وجہ سے، ان معی ربی، میرا رب میرے ساتھ۔ تو یہ یعنی اس امت اور اس امت کا فرق میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ دونوں لفظ قرآن میں ہیں، سبحان کیا کمال ہے۔ اور میں سوچتا ہوں کتنی پست عقل لوگ تھے، اتنے معجزے دیکھ کر 4 قدم چلے تو کہنے لگے اجعلنا الہا کما لہم آلہہ، بالکل ہی بدھو تھے۔ اور اللہ کے نبی فوت ہوئے، ابوبکر کا خطبہ سنو، من کان یعبد محمدا فإن محمدا قد مات ومن کان یعبد اللہ فإن اللہ حی لا یموت۔ وہ کہہ رہے ہیں اجعلنا الہا کما لہم آلہہ، موجودگی یہ انبیاء، 2 انبیاء کی موجودگی، اور یہاں وہ دنیا چھوڑ چکے ہیں اور ان کا ایک ادنا خادم اعلان کر رہا ہے، من کان یعبد محمدا فإن محمدا قد مات ومن کان یعبد اللہ فإن اللہ حی لا یموت۔